मुज़ाकरात और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बातचीत का मामला है, इस पर मैं आपकी राय जानना चाहता हूँ। क्या वाकई पार्टी ये सोच रही है मुस्लिम लीग नून कि कोई बातचीत हो सकती है या होनी चाहिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ? देखिए, हम ये समझते हैं कि बातचीत जरूर होनी चाहिए। हम ये समझते हैं कि बातचीत के रास्ते भी खुले रहने चाहिए, लेकिन बातचीत किससे होनी चाहिए ये एक अहम सवाल है। बिलखसूस 9 मई के बाद ये सवाल उठता है। तो मेरे ख्याल में पीटीआई को ये उनके लिए भी बेहतर है और मुल्क के लिए भी बेहतर है कि वो अपनी शक्ल को तब्दील करें और उसे एक सियासी शक्ल दें, क्योंकि इस वक्त जो शक्ल उन्होंने दे रखी है उसमें तो मासवा इंतशार और फसाद के कुछ नहीं है। तो अगर वो पर्ज करें, यानी वो 9 मई के वो तमाम लोग, वो तमाम लीडरान जो आज भी पीटीआई का हिस्सा हैं, अगर वो उनसे अलहदगी का ऐलान करें और ये अगर मगर ये वो इस तरह की गुफ्तगू छोड़ दें और साफ और शफाफ अल्फाज में कहें कि वो तमाम लोग इंक्लूडिंग द लीडरशिप जो बिला वास्ता या बिल वास्ता 9 मई से ताल्लुक रखते हैं, हम उनको बिल्कुल पार्टी से बाहर निकालते हैं और पार्टी को सिर्फ सियासी लोग जो हैं वो लेकर आगे बढ़ेंगे, तो हर बंदा उनसे बात करने के लिए तैयार हो जाएगा। लेकिन अगर वो ये चाहें कि वो लोग जिनने शहीदों के मुजस्मों के सर काटे या उनको पटखा या जहाजों को आग लगाई या एयरबेस पे हमला किया या अस्करी टावर जलाए या असला खाना के अंदर दाखिल होने की कोशिश की या वर्दियों को डंडों पर टांगा या कोर कमांडर के घर को आग लगाई, कि उनकी मौजूदगी में उनसे सियासी डायलॉग किया जाए, तो अगर हरकत सियासी होंगी तो डायलॉग सियासी होगा। अगर हरकत ऐसी होंगी जो मुल्क में इंतशार और फसाद फैलाने के मुतरादिफ हैं, तो फिर उसको कानूनी तौर पे निपटा जाएगा। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बातें पहले भी होती रही हैं मुज़ाकरात के हवाले से कि मुज़ाकरात होंगे नहीं होंगे। पिछली दफा भी जब बात हुई थी आप लोगों की तरफ से मालूम नहीं अप्रोच किया गया था, नहीं किया गया था, लेकिन तहरीक इंसाफ की तरफ से यही जवाब आया और इमरान खान ने खुद कहा कि आपसे बात करने का कोई फायदा नहीं है, फायदा उनसे है जिनके पास सब कुछ है, उनसे बात करने का फायदा है। तो ये जो मशरूत शर्तें आपकी तरफ से भी हैं, शर्तें उनकी तरफ से भी हैं, तो क्या ये कोई गैर मशरूत गुफ्तगू किसी भी तरह की कोई हो सकती है या नहीं हो सकती, उसकी पॉसिबिलिटी है? देखिए, इमरान खान साहब का तो जो आपको याद होगा, उन्होंने एक मर्तबा ये कहा था कि लीडरशिप का जो एक खासा है, एक सबसे बड़ी जो क्वालिटी है वो यू टर्न लेना है। यानी कमाल बात है कि खान साहब ये समझते हैं, यानी दुनिया में ये समझा जाता है कि लीडर वो है जिसकी बात में वजन हो, लीडर वो है जो अपनी बात पे खड़ा हो, लीडर वो है जब वो कोई बात कहे तो ना सिर्फ वो खुद बल्कि उसकी पूरी पार्टी, और अगर वो स्टेट्समैन हो मुल्क चला रहा हो तो पूरा मुल्क उस डायरेक्शन में जाएगा। खान साहब कहते हैं नहीं, वो कहते हैं वो जो झूठ बोले वो सबसे बड़ा लीडर है, जो अपनी बात करके मुड़ जाए, यू टर्न ले ले, वो सबसे बड़ा लीडर है। इस वजह से बड़ी मुश्किल का सामना करना पड़ता है। मसलन वो ये कहते हैं कि मैं तो बात सिर्फ उनसे करूंगा जिनके पास ताकत है, तो फिर उनसे पूछा जाता है कौन है वो, तो कहते हैं वो एस्टेब्लिशमेंट है, मैं तो सिर्फ उनसे बात करूंगा। और फिर दरखास्त करते हैं, यानी प्रैक्टिकली गिड़गिड़ा के दरखास्त करते हैं कि अल्लाह के वास्ते आप कोई शख्स नॉमिनेट कर दें जिससे हम बात कर सकें। उसी लहजे या उससे चंद दिन के बाद वो कहते हैं कि अगर मुझे कुछ हो गया तो मैं चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ और डीजी ISI को नहीं छोड़ूंगा और मेरे कत्ल का मुकदमा उन पे होना चाहिए। यानी कमाल है। एक घड़ी को कहते हैं कि गिड़गिड़ा के कहते हैं कि मुझसे बात कर लें, और फिर दूसरे ही सांस में ये कहते हैं कि मैं कब्र तक इनका पीछा करूंगा। तो ये सवाल उठता है ना भाई, बात करेंगे या कब्र तक पीछा करेंगे? जब वो फैसला कर लेंगे, और ये झूठ का जो उन्होंने एक दुकान खोली हुई है जिसे वो यू टर्न कहते हैं, जिसे वो समझते हैं कि लीडरशिप का एक बहुत बड़ी क्वालिटी है, जब तक उनको ये बात नहीं समझ आएगी कि ये एक अच्छी चीज नहीं है, झूठ बोलना अच्छी चीज नहीं है, फसाद मचाना अच्छी चीज नहीं है, यू टर्न रोज लेना अच्छी चीज नहीं है, लोगों के ऊपर इल्जामात लगाना, गाली गलोच करना अच्छी चीज नहीं है, अगर उनको ये बात समझ आ जाए तो कुछ रास्ते गुफ्तगू के खुल जाएंगे। वरना आप अगर मुझे कहें कि डॉक्टर साहब आपसे बात करता हूं लेकिन कब्र तक आपको मैं लेकर जाऊंगा, तो आप मुझसे क्या बात करेंगे? मैं आपसे क्या बात करूंगा? अगर आपसे कोई ये कहे
کہ میں آپ کو قبر میں اتاروں گا. اچھا مجھ سے بات کریں تو بتائیے آپ کیا کریں گے؟ اچھا لیکن چلے یہ تو تحریک انصاف کا معاملہ ہے. مولانا فضل الرحمان کی آپ کو کیا ضرورت پڑ گئی؟ ان سے کیوں ملاقاتیں ہو رہی ہیں؟ اور پھر کچھ رپورٹس یہ بھی ہیں کہ کہا گیا ہے ان کو کہ واپس حکومت میں آ جائیں. دیکھیے ان سے بات چیت تو کبھی رکی نہیں ہے. وہ کچھ کھچے ہوئے تھے. ہماری طرف سے تو کبھی بھی ایسی کوئی چیز نہیں آئی. ہمیں تو ہمیشہ یہی بتایا گیا ہے کہ مولانا ہمارے پرانے دوست ہیں. میاں صاحب کے بھی پرانے دوست ہیں. میاں صاحب کا بہت محبت کا ان سے رشتہ ہے. اسی وجہ سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب وہ ناراض بھی تھے تو ہماری پارٹی سے ان کے متعلق کوئی بات نہیں کی گئی. اس وجہ سے ہمارا تو نقطہ نظر کبھی بھی نہیں بدلا ہے. ہم آج بھی بڑی عقیدت اور محبت سے دیکھتے ہیں. مولانا کی طرف بھی دیکھتے ہیں. دیگر اپنے پی ڈی ایم کے جو سیاسی جماعتیں تھیں ان کی طرف بھی دیکھتے ہیں. اور بیشتر سیاسی جماعتوں کے ساتھ ہم انہیں ساتھ لے کر بھی چل رہے ہیں. پچھلی پی ڈی ایم میں بھی بڑے مشکل وقت تھے اور ہم انہیں ساتھ لے کر چلے. ابھی اگرچہ وہ حکومت کا حصہ نہیں ہے لیکن آج بھی ان سے مشاورت کی جاتی ہے. اگر وہ ناراضگی کا ذرا رتی بھر بھی اظہار کریں تو انہیں منانے بھی جاتے ہیں. اس وجہ سے ہمارے لیے تو یہ کوئی ایسی پریشانی کی بات نہیں اور کوئی نئی بات بھی نہیں ہے. اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ مولانا صاحب سے ہمارا میں تو جاننا چاہ رہا تھا کہ اچھا کہ شاید کوئی خاص ضرورت ہے جس کی وجہ سے مولانا سے ابھی جو ہے وہ رابطے ہو رہے ہیں. کیونکہ دیکھیں پہلے صدر پاکستان ملتے ہیں, میں حکومتی اطاعت کر رہے ہیں نا, پہلے صدر پاکستان جا کر ملے ہیں, پھر وزیر اعظم ملے ہیں جا کر. تو اس میں حرج کیا ہے؟ ہماری تو پہلے بھی یہی خواہش تھی. ابھی کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا مولانا نے بیانات بھی کچھ دیے ہیں جو تھوڑے سے کرٹیکل ہیں پی ٹی آئی کے متعلق. تو وہ راستہ جیسے جیسے کھلتا چلا جاتا ہے. مولانا سے تو میں نے آپ کو پہلے بتایا ہماری پرانی دوستی, تو لوگ ملتے ہیں. اور جب نہیں بھی ایسی فارمل ملاقاتیں ہو رہی تھی تو گفتگو تو ہماری چلتی رہتی ہے. ہمارے دوست ہیں, ہمارے ساتھ سینٹ میں بیٹھتے ہیں, تو جو بھی ہمارے دوست ہیں ان سے ہماری بات چیت چلتی رہتی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ یہ جو اب معاملہ ہے بجلی کے بلوں والا, اس پر آج میاں نواز شریف نے میٹنگ کی, لیکن یہ تو ابھی آپ نے 2 مہینے کے لیے ریلیف دیا ہے. تو کیا آپ کو واقعی لگتا ہے کہ کوئی اس مسئلے کا حل آپ کو جو ہے وہ نظر آ رہا ہے؟ یہ 2 مہینے کے بعد بھی یہ ریلیف چلے گا یا اس ریلیف کو جاری رکھا جائے گا, یا پھر حکومت کوئی اور طریقہ جو ہے وہ نکالنے جا رہی ہے؟ آج اس پر میاں نواز شریف نے بڑی ڈیٹیلڈ میٹنگ کی ہے. بھائی رحمان صاحب, بات یہ ہے کہ اصل حقیقت یہ ہے کہ جو اصل بجلی کا بوجھ ہے وہ انہی 2-3 مہینوں میں پڑتا ہے. سردیوں کے اندر جو بل ہے وہ تو لوگوں کی قوت خرید میں ہے, لیکن جو گرمیوں کا بل ہے وہ لوگوں کی قوت خرید سے نکل جاتا ہے. اسی وجہ سے میاں محمد نواز شریف صاحب کی رہنمائی میں اور میاں شہباز شریف صاحب کی قیادت میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ 200 یونٹ تک, یہ نہیں صرف پروٹیکٹڈ کیٹیگری کے 200 یونٹ, پورے پاکستان کے وہ لوگ پروٹیکٹڈ یا ان پروٹیکٹڈ جو 200 یونٹ استعمال کرتے ہیں, یعنی پنکھے چلاتے ہیں, بہت زیادہ اے سی ویسی نہیں چلاتے, ان کو ریلیف دے دیا جائے. اور جو اضافی بل ہیں ان کے پچھلے سال کے مقابلے میں وہ وفاقی حکومت اٹھا لے, اس کے لیے 50 ارب روپے جو ہیں وہ مختص کر دیے گئے. تو یہ تو ہو گیا. یہ جو 200 یونٹ والے لوگ ہیں یہ اس ملک کا 86% ہیں. 86% جتنے بھی ڈومیسٹک کنیکشن ہیں پورے پاکستان کے, وہ 200 یا 200 یونٹ سے کم استعمال کرتے ہیں. تو پہلے تو ان لوگوں کو 86% لوگوں کو کور کر لیا گیا. پھر پنجاب حکومت نے, کیونکہ گرمیوں میں بہرحال جو لوور مڈل کلاس ہے اور مڈل کلاس ہے ان کی بھی طاقت سے بجلی باہر نکل جاتی, تو وہ 500 یونٹ تک لے گئے اور انہوں نے 14 یا مجھے یاد نہیں 17 روپے کا, آپ کو یاد ہوگا 17 روپے کا شاید ریلیف دیا, 14 روپے کا ہر یونٹ پہ ریلیف دیا. یہ جو 500 یونٹ تک جب پہنچتی ہے تو یہ ملک کا 97% ہو جاتا ہے. یعنی اب پورے ملک, پنجاب میں اور پورے ملک میں 86% 86% لوگوں کو ریلیف ملا ہے 3 مہینوں یا 2 مہینوں کے لیے. اور پنجاب کا جو پیکیج ہے وہ 97%, یعنی تقریباً 100%. صرف وہ گھر جہاں پہ 4-4 5-5 ایئر کنڈیشنر چل رہے ہیں ان کو نکال دیجئے جو 3% ہیں, تو باقی تمام ملک کو
14 रुपए हर यूनिट का रिलीफ दिया गया जो पंजाब ने अपने डेवलपमेंट बजट में से काट के दिया। तो बिजली के ऊपर काम हो रहा है और आने वाले वक्त में भी इसके ऊपर तकरीबन 4 या 5 मुख्तलिफ तजावीज पे काम जारी है। तो इंशाल्लाह एक लॉन्ग टर्म सोल्यूशन भी आएगा, मगर उस लॉन्ग टर्म सोल्यूशन के आने से पहले ये नहीं है कि गरीबों का सर काट दिया जाए, इस वजह से उन्हें रिलीफ दिया जा रहा है। शॉर्ट टर्म रिलीफ जो है सोल्यूशंस पे ठीक जी, ये शॉर्ट टर्म रिलीफ डॉक्टर। अब आप गर्मियों के आखिरी बात जी, जो गर्मियों के 3 महीनों का रिलीफ है ना, आप ये माने कि ये तकरीबन 80% रिलीफ है या 90% रिलीफ है। जब गर्मियां खत्म हो जाती हैं तो फिर बिजली फिर भी महंगी है, मगर ऐसी मुश्किल नहीं कि लोग अफोर्ड